गल विच गल ते कोई नहीं सी तुसी गल दी गल बना छोड़ी गल विच गल ते कोई नहीं सी तुसी गल दी गल बना छोड़ी असा जितनी गल मुकांदे रहे तुसी इतनी गल वधा छोड़ी असा नित सलूक दी छां कीती तुसी झिड़कियां नाल मुका छोड़ी असी लोकां नाल मुकांदे रहे तुसी साडे नाल ही मुका छोड़ी। जुदा होना अगर आसान होता फराज, किसी से जुदा होना अगर आसान होता फराज, जिस्म से रूह को लेने कभी फरिश्ते नहीं। बदल गया, जमाने बदल गए, लम्हों में लोग बरसों पुराने बदल गए। कल जिनके लफ्ज लफ्ज में चाहत थी, प्यार था, पल भर में उन लबों के तराने बदल गए। ना हमारा कर उससे कहना छोड़ दिया, एक दिन मुझको क्या सूझी मैंने ये दुख सहना छोड़ दिया। मेरे कहते रहने तक हम दोनों साथ रहे, फिर एक दिन मैंने कहना छोड़ दिया और उसने रहना छोड़ दिया। तेरा फितूर जब दिल दुखा के लोग, जिंदा का दिल दुखा के लोग मैयत से माफी मांगते है। दुनिया समझ आने के बाद वो मेरा नाम लिखता है एक नाम मिटाने के बाद। खुशी ये है कि मैं उसके लिए सबसे पहले हूँ, खुशी ये है कि मैं उसके लिए सबसे पहले हूँ, और गम ये कि एक शख्स के जाने के बाद। तेरा फितूर दूर हो सरे हश्र हो हमें इंतजार कबूल है, सरे दूर हो सरे हश्र हो हमें इंतजार कबूल है। वो कभी मिले वो कहीं मिले, वो कभी सही वो कहीं से। तो हाय था कि उसके शिकार और भी हैं। अरे वाह, बिछड़ के इल्म हुआ 3-4 और भी हैं, जिन्हें वो सच्ची मोहब्बत शुमार करता था। तुम और मैं ही नहीं बेशुमार और भी हैं। चला एक ऐसी नाज़ की बाहों में गुजारी हो हयात, तू उसे छोड़ के जाने से डराता क्या है। अब मेरी जेब में मोहब्बत के हैं सिक्के, लेकिन आज के दौर में इन सिक्कों का आता क्या। फिक्रे मुआश था या मोहब्बत किसी की थी, कोई तो था जो मेरी जवानी को खा गया। हर खामोशी का मतलब इनकार नहीं होता, हर नाकामी का मतलब हार नहीं होता। हर खामोशी का मतलब इनकार नहीं होता, हर नाकामी का मतलब हार नहीं होता। हम तुमको ना पा सके तो क्या हुआ सनम, सिर्फ पाने का मतलब प्यार नहीं। जब भी मिला तो मिल के वो दिल ही दुखा दे, जब भी मिला तो मिल के वो दिल ही दुखा गया। बिछड़ा तो याद बन के रगों में सफा गया। उस पे यकीन करके मोहब्बत हुई तमाम, उस पे यकीन करके मोहब्बत हुई तमाम। कातिल था हमको प्यार की सूली चढ़ा, तो रुसवाइयों का खौफ था या एहतियात थी। क्या बात कि रुसवाइयों का खौफ था या एहतियात थी। पानी पे लिखा नाम तो पानी हिला गया। छोटे से तराशे में नहीं आएंगे, गम ज्यादा है लिफाफे में नहीं आएंगे। आपने बीमार से जिस तरह रुखसत ली है, साफ जाहिर है जनाजे में नहीं आएंगे। तेरी गलियां वो इश्क में पाए हैं कि जी जानता है, रंज भी ऐसे उठाए हैं कि जी जानता है। और मुस्कुराते हुए वो मजमाए अगयार के साथ आज यूं बज़्म में आए हैं कि जी जानता है रियाजी के उसूलों से। अच्छा, यही सीखा है रियाजी के उसूलों से, जो नामुमकिन हो उसे हम फर्ज कर लेते हैं। मोहब्बत की रवायत भी अजब है, ये इश्क और मोहब्बत की रवायत भी अजब है। पाना भी नहीं है उसे, खोना भी नहीं है। जिस शख्स की खातिर तेरा ये हाल है मोहसिन, जिस शख्स की खातिर तेरा ये हाल है मोहसिन, उसने तेरे मर जाने पे रोना भी नहीं। शहर है कि जिस शहर में कोई घर भी खुश नहीं, दादे सितम न दे कि सितम गर भी खुश नहीं। इसरार था उन्हें कि भुला दीजिए जफर,
اصرار تھا انہیں کہ بھلا دیجئے ظفر، ہم نے بھلا دیا تو وہ اس بات پر بھی خوش نہیں۔ سمجھنا نہ نہیں ہوندی، تو نہیں کردا تا نہیں ہوندی، تینوں دل وچ تا رکھیا اے، دل تو سونی تھا نہیں۔ اچھا کہ اظہار نہیں ہو سکتا، دل پکارا کہ خبردار نہیں ہو سکتا، جس سے پوچھے تیرے بارے یہی کہتا ہے، جس سے پوچھے تیرے بارے یہی کہتا ہے، خوبصورت ہے لیکن وفادار نہیں ہو سکتا۔ میں تیرا چہرہ کے نظر پڑتے ہی لوگ ہاتھوں کی لکیروں کی طرف دیکھتے ہیں، جن کو آسانی سے دیدار میسر ہو تیرا، وہ کہاں گلاب کے پھولوں کی طرف دیکھتے ہیں۔ جان ہوتے ہوئے بے جان برے لگتے ہیں، خوش ادا لوگ پریشان برے لگتے ہیں، اچھی لگتی ہے مجھے نیل گو آنکھیں لیکن ان میں اترے ہوئے طوفان برے لگتے ہیں۔ تیری رحمت سے تو انکار نہیں ہے مولا، جیب خالی ہو تو مہمان برے لگتے ہیں۔ میں نے ایک شخص کو جیت کے کیا ہارا آمین، اب مجھے کھیل کے میدان برے ملے دوبارہ تو اس سے بس ایک سوال، ملے دوبارہ تو اس سے بس ایک سوال کیا، بتا وہ کون تھا جس میں تیرا یہ حال تھا؟ بڑی مشکل کے بعد ٹوٹا ہے، بڑی مشکل کے بعد ٹوٹا ہے ایک رشتہ جو کبھی تھا ہی۔ درد مسلسل مجھے سونے نہیں دیتا، ایک درد مسلسل مجھے سونے نہیں دیتا، دل صبر کا عادی ہے مجھے رونے نہیں دیتا، یہ اس کا ہے جو جان چکا ہے وہ، یہ اس کا ہے جو جان چکا ہے وہ، پر وہ کس کا ہے یہ سوال مجھے سونے نہیں دیتا۔ بہت دور تھے جو دل کے قریب تھے، بہت دور تھے جو دل کے قریب تھے، نہ جانے مجھ میں کوئی کمی تھی یا پھر برے نصیب تھے، اور کیا ہی ہو سکتا تھا عدل و انصاف کا عالم، اور کیا ہی ہو سکتا تھا عدل و انصاف کا عالم، لوگوں نے ان سے انصاف مانگا جو جرم میں شریک۔ ہم نے مسکرانا چھوڑ دیا، دل ٹوٹا تھا پھر دل لگانا چھوڑ دیا، وہ ڈھونڈ رہا ہے زمانے میں مجھ سے بہتر، جس کے لیے ہم نے زمانہ چھوڑ دیا۔ پھولوں کی دکان کھولو، خوشبوؤں کا بوپار کرو، پھولوں کی دکان کھولو، خوشبوؤں کا بوپار کرو، محبت خطا ہے تو یہ خطا ایک بار نہیں ہزار بار۔ تیرا ناپسند ہے تے دوجی سانو چاہ پسند ہے، کدے کدے تیری یاد نال پیندا می پسند ہے، گلاں گلاں چ تیرا ہس کے کہنا جی پسند ہے، جس راہ تے ہوویں تو سانو ہر راہ پسند ہے، جس تھاں تے ہوویں تو سانو ہر تھاں پسند ہے، تو پسند ہے اس لیے محبت نہیں، تیرے نہ محبت ہے تو سانو تاں پسند ہے۔ تیرا فطور جب سے چڑھ گیا رے، وہی بے مثلو بے مثال گزرے ہیں، تیری جدائیاں مجھ پہ گراں گزری ہیں، تیرے بن لمحے بڑے محال گزرے ہیں، کس سے جا کے پوچھوں جواب ان کا، کس سے جا کے پوچھوں جواب ان کا، میرے دل پہ جو جو سوال گزرے ہیں، لاکھ ضبط کے باوجود آنکھیں چھلک پڑی، تو کیا جانے جو ہم پہ حال گزرے ہیں، باقی زندگی اب کانٹوں پہ جینا ہے مجھے، باقی زندگی اب کانٹوں پہ جینا ہے مجھے، تیرے سنگ جو دن گزرے کمال گزرے۔ چلا ایک ایسی نظم کہوں جو لفظ کہوں، اور اس کی آنکھیں کتنی ملتی جلتی ہیں، میری اور اس کی آنکھیں کتنی ملتی جلتی ہیں، ایک جیسی رنگت والی ہیں، فرق ہے تو بس اتنا سا کہ میری آنکھوں میں عکس ہے اس کا مگر اس کی آنکھیں خالی ہیں۔ اس کے ہونے کا شب و روز گما ہوتا ہے، ایک وہی شخصی قسمت میں کہاں ہوتا ہے، اس نے دیکھی نہیں غور سے آنکھیں ورنہ
चश्मे बिस्मिल से तो हर कर्ब आया होता है। इस मजमाए बाप से हटकर मुझे देखे, इस मजमाए बाप से हटकर मुझे देखे, मैं चाहता हूँ वो भी पलट कर मुझे देखे। ऐ रब्बे नजारा कभी ऐसा हो सरे बज़्म, मैं छुपता फिरूं और वो डट कर मुझे देखे।